مدھیہ پردیش کے نو منتخب وزیرالہ کمل ناتھ کے خلاف آج بی جے پی کے لیڈران و کارکنان نے بھوپال سیکریٹریٹ کے روبرو احتجاج کیا۔ واضح رہے کہ مدھیہ پردیش کی کانگریس حکومت نے یہ اعلان کیا ہے کہ ہر ماہ کے پہلے دن سیکریٹریٹ کے اندر وندے ماترم کہنا غیر ضروری ہے، یعنی کہ ضروری نہیں ہے۔ کانگریس حکومت کے اس اعلان کے خلاف آج مدھیہ پردیش کے سیکریٹریٹ کے روبرو بی جے پی کارکنان نے ریاست کے وزیر اعلیٰ کے خلاف جم کر احتجاجی مظاہرہ کیا۔ بی جے پی لیڈر جالم سنگھ نے کہا ہے کہ ریاستی حکومت کا یہ فیصلہ قابل مذمت ہے، وہ ملک کی اتحاد اور سالمیت کو ختم کرنا چاہتی ہے۔ प्रथम दिवस पर जो यहाँ वंदे मातरम गायन होता था उसका उन्होंने बंद करने का निर्णय किया है, जो बहुत निंदनीय है। हमारी जो राष्ट्रीयता है, जिसकी देश की अखंडता, उसको तार तार करने का काम सम्मानी कमलनाथ जी ने किया, जो बहुत निंदी, उसकी निंदा करते हैं। और यह निर्णय है कि हम भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ता महीने के प्रथम दिन में यहाँ के वंदे मातरम करेंगे। उसमें वो बुराई क्या थी? कोई बुराई तो है नहीं, उनको उसको बंद करना है। और वो कहीं जगह राष्ट्रीयता पर विश्वास करने वाले लोग नहीं है। देश को कई बार उन्होंने दंगों में झोंकने का, 1984 के दंगों में, और उन्होंने उसका नेतृत्व किया है। उनको कहीं से कहीं जो हमारी राष्ट्रीयता, उस पर उन्होंने का विश्वास नहीं।